बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिजा सिद्रा रफीक, एक बार फिर से आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं आपको इंतहाई अहम टॉपिक के बारे में बताऊंगी। वो इम्पोर्टेंट टॉपिक ये है कि जब हमने तलबा की फर्स्ट क्लास लेनी होती है, जो कि हम फ्री ट्रायल लेसन देते हैं, वो हमने किस तरह से लेना है, क्योंकि वो ऐसा इम्पोर्टेंट मरहला है कि जिसमें स्टूडेंट्स ने और उनके पेरेंट्स ने ये डिसाइड करना है कि आया कि हमने इस टीचर के पास पढ़ना है या नहीं। फ्री ट्रायल लेसन का मतलब ही ये है कि आपने फ्री में क्लासेस देनी होती है, उसके बाद पेरेंट्स डिसाइड करते हैं कि आया कि नेक्स्ट जो है वो बच्चे ने इनके साथ चलना है या नहीं। तो कुछ टीचर्स ये गलती कर बैठते हैं कि जैसे ही फर्स्ट क्लास लेते हैं तो बहुत सारा बच्चे को पढ़ा देते हैं। अपनी तरफ से उनकी ट्राई ये होती है कि हमारा इंप्रेशन जो है वो अच्छा जाएगा, मगर हकीकत में ऐसा नहीं होता। आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से तलबा की फर्स्ट क्लास लेनी चाहिए, फॉरेन स्टूडेंट से किस तरह के क्वेश्चन पूछना चाहिए और उस क्लास का ड्यूरेशन क्या होगा। ईच एंड एवरीथिंग इंशाअल्लाह अज़ीज मैं आपको बताऊंगी। ये आप देख सकते हैं, ये एक्चुअली टीचर्स ट्रेनिंग स्ट्रक्चर है, फर्स्ट सेशन है। हाउ टू टेक एन असेसमेंट क्लास। हमने असेसमेंट क्लास किस तरह से लेनी है, टाइम ड्यूरेशन किस तरह से मैनेज करना है। एक्चुअली 30 मिनट की क्लास होगी और उस 30 मिनट की क्लास में से मजीद हमने 15 और 15 मिनट्स की डिवीजन करनी है। 15 मिनट्स में हमने असेसमेंट क्लास लेनी है। असेसमेंट क्लास का मतलब कि हमने असेस करना है कि आया के जो स्टूडेंट हमारे पास मौजूद है उसको कितना आता है और उसको कहाँ से स्टार्ट करवाना है। तो इसका मतलब होता है एक्चुअली असेस करना। तो 15 मिनट्स है असेसमेंट के लिए और 15 मिनट्स जो कि हमने अपना डेमो करना है। सबसे पहला पॉइंट आप ये देख सकते हैं, व्हेन द टीचर जॉइन्स द क्लास शी हैज टू से ग्रीटिंग्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टीचर ने सबसे पहले ग्रीटिंग्स करनी है, यानी कि सलाम लेना है। उसके बाद टीचर ने अपने बारे में थोड़ा अपना इंट्रोडक्शन देना है, ठीक है। टीचर हैज टू इंट्रोड्यूस हरसेल्फ, माय नेम इज डैश, आई एम योर कुरान टीचर, यानी आप बच्चे को अपना नेम बताएंगे और आपकी कुरान टीचर हूँ। नेक्स्ट है कि टीचर बच्चे से उसका हाल पूछेगा, हाउ आर यू। स्टूडेंट जाहिर सी बात है आई एम गुड, आई एम फाइन, इस तरह से कुछ रिस्पॉन्स देगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपने करना है, हाउ ओल्ड आर यू, कि आप उसकी एज पूछेंगे। तो स्टूडेंट जो है वो आई एम 6, 7, 8 या कुछ भी आपको बताएगा। उसके बाद जो टीचर का रिस्पॉन्स होगा वो कुछ इस तरह से होगा। टीचर का रिस्पॉन्स ये होगा, माशाल्लाह, हैव यू रेड द कायदा बिफोर और आर यू टेकिंग एनी लेसन ऑफ कायदा। यानी टीचर बच्चे से पूछ रहा है कि क्या आपने पहले कायदा पढ़ा है या आपने पहले कोई लेसन पढ़ा है कायदे का, ठीक है। अब स्टूडेंट सपोज दैट कहता है यस आई एम टेकिंग लेसन्स। जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ लेसन्स लिए हुए हो सकते हैं और ऐसा भी हो सकता है कि स्टूडेंट कहेगा कि नो। अगर तो स्टूडेंट नो कहेगा तो जाहिर सी बात है इसका मतलब है कि उसको अलिफ से बे तक का भी नहीं। तो स्टूडेंट कहेगा यस आई एम टेकिंग लेसन्स। टीचर का रिस्पॉन्स होगा, ओके ऑन व्हाट लेसन्स आर यू एट, यानी टीचर पूछेगा कि आप किस सबक पर हैं, ठीक है। ओके ऑन व्हाट लेसन आर यू एट। तो स्टूडेंट रिस्पॉन्स देगा आई एम एट लेसन नंबर 13, 14 सच लाइक दैट। तो ये आपने उसके अकॉर्डिंग देख लेना है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन होगा वो ये होगा, टीचर कहेगा ओके दैट्स रियली गुड, माशाअल्लाह, नाउ आई एम गोइंग टू आस्क यू सम क्वेश्चंस, आई एम गोइंग टू शेयर माय स्क्रीन विद यू। अब यहाँ पर इस स्टेप पर आकर आपने फौरन से अपनी स्क्रीन को शेयर करना है और साथ ही स्टूडेंट को बता देना है। स्क्रीन शेयर करने के बाद आप ही ने क्वेश्चन करना है स्टूडेंट से, कैन यू सी माय स्क्रीन। तो स्टूडेंट जैसे ही आप स्क्रीन शेयर करेंगे और स्टूडेंट से पूछेंगे तो जाहिर सी बात है स्टूडेंट यस कहेगा। तो नेक्स्ट आप यहाँ पर आएंगे, टीचर वी स्टार्टेड द असेसमेंट फ्रॉम कायदा। तो आपने नौरानी कायदा से असेसमेंट का आगाज करना है, ठीक है। लेसन नंबर 1 Arabic alphabets। जाहिर सी बात है she will open the Qaida lesson 1 and start the assessment from Arabic alphabets, ठीक है। आपने स्टार्ट से ही उससे असेसमेंट लेनी है।
टीचर विल शेयर हर स्क्रीन, जाहिर सी बात है टीचर जो है वो ऑलरेडी अपनी स्क्रीन को शेयर कर चुका है। टीचर विल हाईलाइट द लेटर्स विद कर्सर, ठीक है। जूम मीटिंग की जो फीचर्स हैं उसमें मैंने आपको बताया हुआ है कि आपने जो भी पूछना है आपने इस तरह से हाईलाइट कर देना है। कैन यू रीड दिस टू मी? टीचर, कैन यू रीड दिस टू मी? शी विल हाईलाइट द लेटर हा, देन जीम, देन ओफ, देन कैफ, देन सा। यानी आपने अरबिक अल्फाबेट्स की पूरी जो तख्ती है आपने वन बाय वन डिफरेंट जगह से लेटर्स को कर्सर्स के थ्रू हाईलाइट करके आपने स्टूडेंट से पूछते जाना है। विच लेटर इज दिस, विच लेटर इज दिस, देन, नाउ, इस तरह से करके। इफ द स्टूडेंट इज अबव 10 years, so teacher will ask the point of reticulation. For example, how many throat letters or the soft letters, lip letters, tongue letters, palate letters, etc. and how these letters are pronounced. आपने ये देख लेना है कि अगर स्टूडेंट बड़ा है, 10 साल से ऊपर का है, तो आपने उससे पॉइंट ऑफ आर्टिकुलेशन भी पूछना है डिफरेंट अरबिक अल्फाबेट्स का, और आपने उससे ये भी पूछना है कि हाउ मेनी थ्रोट लेटर्स, लिप लेटर्स, टंग लेटर्स, सॉफ्ट लेटर्स वगैरह वगैरह। टीचर विल चेक द प्रोनाउंसिएशन एंड आइडेंटिफिकेशन ऑफ लेटर्स एंड गिव मार्क्स इन असेसमेंट फ्रॉम आउट ऑफ 10। अब यहाँ पर जब आपने इस तरह से असेस करना है बच्चे को, तो आपने इन पॉइंट्स को सेपरेट से एक कॉपी और पेज भी रखना है और राइट करते जाना है। उसका देखना है कि क्या उसके मखारिज अच्छे हैं, जिनको हम पॉइंट ऑफ आर्टिकुलेशन कहते हैं, और आपने उसको नंबरिंग देनी है आउट ऑफ 10 से। सपोज दैट चाहे वो लेसन नंबर 1 जो है वो क्रॉस कर गया, उसको आता है, तो आपने लेसन नंबर 2 पर आ जाना है जो कि ज्वाइनिंग लेटर्स के हैं। लेकिन अगर बच्चा अटक गया या कुछ वर्ड्स गलत पढ़ रहा है, तो आपने फौरन से उसकी करेक्शन नहीं करने बैठ जाना, आपने चुप कर जाना है, नो नहीं भी नहीं करना, आपने जस्ट उसको असेस करना है। जैसे आप कह लें कि आप उसको टेस्ट ले रहे हैं, और आपने इंतहाई पोलाइट वे में उसका टेस्ट लेते जाना है, उसको असेस करते जाना है, डिफरेंट लेटर्स आपने पूछते जाना है। जहां पर बच्चा अटक गया तो आपको समझ में आ जाएगी कि बच्चे को यहां तक आता है, उससे आगे नहीं आता। अब सपोज दैट अगर लेसन नंबर 2 पर बच्चा आता है, टीचर विल हाईलाइट द ज्वाइन लेटर्स which she has to ask. टीचर सेम टू सेम हाईलाइट करेगा लेटर्स को, और इस तरह से 1 by 1 हाईलाइट करने के बाद वो स्टूडेंट से पूछता चला जाएगा। टीचर विल चेक whether the students can different shapes of letters. टीचर विल mark according to the identification out of 10. फर्स्ट लेसन के बाद आपने जब सेकंड लेसन पर आना है, तो मेन हमारा यही बेसिक पर्पस होगा कि आया कि स्टूडेंट रिकॉग्नाइज कर पा रहा है, आया कि उसको ये पता है कि ये लाम अलिफ ला है और ये तामीम ता है। ये रिकॉग्निशन है और ये आइडेंटिफिकेशन है। तो आइडेंटिफिकेशन के मार्क्स भी आपने आउट ऑफ 10 रखने हैं। उसके बाद आप लेसन नंबर 3 पर जाएंगे। याद रखिएगा, अगर लेसन नंबर 1 या 2 पर भी बच्चा नहीं बता पा रहा, तो फिर आपने आगे नहीं चलना, आपने वहां स्टॉप कर देना है। जहां तक बच्चे को आता है आपने वहां पर उसको असेस करते जाना है। अब आपने देखना है, अगर बच्चा बहुत फ्लुएंट है तो आप जरा हर लेसन में से कुछ पार्ट्स सुनेंगे। अगर आपको लग रहा है कि बच्चा थोड़ा डाउट भी है, बच्चे को इतना ज्यादा भी अच्छे तरीके से नहीं आता, तो आपने उसको बार बार डिफरेंट लेटर्स पूछते जाना है। असेसमेंट का मतलब ही एक्चुअली ये होता है कि हमने असेस करना है कि आया कि बच्चे ने पहले कुछ पढ़ा हुआ है या नहीं, और अगर पढ़ा है तो कहां तक पढ़ा है। फर्स्ट लेसन के बाद आपने जब सेकंड लेसन पर आना है, तो मेन हमारा यही बेसिक पर्पस होगा कि आया कि स्टूडेंट रिकॉग्नाइज कर पा रहा है, आया कि उसको ये पता है कि ये लाम अलिफ ला है और ये तामीम ता है। ये रिकॉग्निशन है और ये आइडेंटिफिकेशन है। तो आइडेंटिफिकेशन के मार्क्स भी आपने आउट ऑफ 10 रखने हैं। के बाद आप लेसन नंबर 3 पर जाएंगे। याद रखिएगा, अगर लेसन नंबर 1 या 2 पर भी बच्चा यानी वो नहीं बता पा रहा, तो फिर आपने आगे नहीं चलना, आपने वहां स्टॉप कर देना है। जहां तक बच्चे को आता है
آپ نے وہاں پر اس کو اسیس کرتے جانا ہے. اب آپ نے دیکھنا ہے اگر بچہ بہت فلوئنٹ ہے ہر لیسن میں سے کچھ پارٹس سنیں گے. اسیسمنٹ کا مطلب ہی ایکچولی یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اسیس کرنا ہے کہ آیا کہ بچے نے پہلے کچھ پڑھا ہوا ہے یا نہیں, اور اگر پڑھا ہے تو کہاں تک پڑھا ہے. اسی طرح سے آپ نے موومنٹس کے بارے میں پوچھنا ہے. ٹیچر ول ایسک دا اسٹوڈینٹس اباؤٹ دا موومنٹس فتحہ, کسرہ, دمہ. فورن میں فتحہ زبر ہوتی ہے, کسرہ زیر ہوتی ہے اور دمہ پیش ہوتی ہے. جس طرح سے با, تا, سا, اس طرح سے آپ نے پوچھتے جانا ہے. نیکسٹ اس کے بھی آپ نے ٹیچر ول مارک اکارڈنگ ٹو دا کریکٹ پروننسیشن, یہاں پر بھی ٹیچر نے مارکس دینے ہیں آؤٹ آف 10. اس کے بعد لیسن نمبر 4 آ جاتا ہے تنوین. ٹیچر ول ایسک دا اسٹوڈینٹس اباؤٹ تنوین, ڈبل فتحہ, ڈبل کسرہ, ڈبل دمہ. 2 زبر, 2 زیر اور 2 پیش کرتے ہیں. اسی طرح سے آپ نے انگلش میں ہی پوچھنا ہے ڈبل فتحہ, ڈبل کسرہ اور ڈبل دمہ کو. Assess the lesson according to above pattern. Give marks in assessment from out of 10. نوٹ دیکھ لیجئے. Take the test of the whole قاعدہ in the same pattern if the student is capable. یعنی اگر بچہ بتاتا جا رہا ہے تو آپ نے نہایت پولائٹ وے کے ساتھ آپ نے اس سے پوچھتے جانا ہے. نہ صرف پوچھتے جانا ہے, آپ نے اس کے لیے اپریسیشن ورڈز یوز کر دینا ہے. جیسے آپ کہیں گے گڈ جاب, ویل ڈن, نائسلی, یو پروناؤنس نائسلی, یو آر اے گڈ اسٹوڈینٹ, یو آر ڈوئنگ پرفیکٹلی. اس طرح سے آپ نے اپریسیشن ورڈز ہیں وہ بھی ساتھ میں بولتے جانا ہے تاکہ اسٹوڈنٹ کو ایسا نہ لگے کہ میرے پر برڈن آ رہا ہے, یہ کیا مجھ سے پوچھ رہے ہیں, بلکہ وہ انجوائے کرے گا کہ اس کی حوصلہ افزائی ہو رہی ہے. تو ان چیزوں کو آپ نے خیال رکھنا ہے. نیکسٹ آپ نے آنا ہے کیلیماز پر. کیلیماز کی طرف آپ نے آنا ہے. ٹیچر ول ٹیک دا اسیسمنٹ آف کیلیماز اینڈ گیو مارکس اکارڈنگ ٹو دا پروننسیشن اینڈ تجوید. آپ نے فرسٹ کیلیمہ, سیکنڈ کیلیمہ, تھرڈ, فورتھ, ففتھ, سکستھ جہاں تک بچے کو آتا ہے. سپوز دیٹ اگر اس کو فرسٹ کیلیمہ آتا ہے, سیکنڈ نہیں آتا, تو آپ نے سٹاپ کر دینا ہے. آپ نے اس کو ابھی پڑھانا نہیں ہے, ابھی جسٹ آپ اسیس کر رہے ہیں. آپ خود یہ دیکھ رہے ہیں کہ بچہ کتنا قابل ہے, بچے کو کیا آتا ہے, بچے کو کہاں سے پڑھنے کی ضرورت ہے. اسی طرح سے کیلیمہ کے بعد آپ نے مسنون دعائیں سننی ہیں. ٹھیک ہے. ٹیچر ول ٹیک دا اسیسمنٹ آف مونسون دعاز. شی ول ایسک دعا بفور ایٹنگ, دعا فور انٹر دا ٹوائلٹ, دعا بفور سلیپنگ, دعا فور گوئنگ اپ اسٹیئرز, دعا آفٹر لیونگ دا ٹوائلٹ, دعا آفٹر ایٹنگ, دعا آفٹر وضو ابلوشن, دعا فور جرنی, دعا فور نالج. آپ نے ان دعاز کو پوچھنا ہے, اور اگر ان میں سے اس کو کوئی نہیں دعا آتی, آپ یہ بھی اس سے پوچھ سکتے ہیں کین یو ریسائٹ اینی دعا وچ یو نو. تو وہ اپنی مرضی سے بھی کوئی دعا اگر اس کو آتی ہوگی آپ کو بتا دے گا. اس کے بعد نیکسٹ کویشچن آئے گا صلاح کا, یعنی کہ نماز کے بارے میں آپ نے تھوڑی کویشچن کرنی ہے. ٹیچر ول ٹیک دا ٹیسٹ آف صلاح. شی ول اوپن دا صلاح اینڈ ٹیل اسٹوڈنٹ ٹو ریڈ اٹ. آفٹر ٹیکنگ ٹیسٹ فار صلاح شی ہیز ٹو گیو دا مارکنگز آؤٹ آف 10. نماز کے بارے میں پوچھنے کے بعد آپ نے اس کی بھی مارکس کی نمبرنگ کر دینی ہے. اس پہ اینڈ میں یہ ہوگا کہ آپ کو پتا ہوگا اس ایریا میں اسٹوڈنٹ کے مارکس اتنے ہیں اور اس ایریا میں اس کے مارکس اتنے ہیں. تو نیکسٹ جب آپ نے اس کو پڑھانا ہے تو آپ کے لیے یہ بہت بینیفیشل رہے گا کہ آپ نے اس کے جو امپروومنٹ ایریاز ہیں آپ نے اس کو لے کر چلنا ہوگا. آفٹر ٹیکنگ ٹیسٹ ٹیچر ول رائٹ ہر ریمارکس in assessment form. Teacher has to write in detail at what level the student is and where should he start his lesson from. یعنی آپ نے دیکھ لینا ہے کہ کون کون سے امپروومنٹ کے ایریاز ہیں اور وہ کس لیول پر ہے, اور آپ نے اس کو پھر وہاں سے سٹارٹ کرا دینا ہے. She will report overall progress about tajweed and pronunciation, whether the student is weak in qaida and recitation or good. مزید آپ اسی کے بارے میں بتائیں گے کہ اسٹوڈنٹ کی اوور آل پروگرس کیا ہے, کس طرح سے ہے. ٹیچر ول ریکمینڈ اسٹوڈنٹ فرام وچ لیول ہی شی ول ہیو ٹو اسٹارٹ. اور اینڈ پر آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس اسٹوڈنٹ کو کہاں سے اسٹارٹ کرنا ہو. اسیسمنٹ فارم ول بی سینٹ اوور دا پیرنٹ.
اور وہ جو اسیسمنٹ ہوگی وہ آپ نے پیرنٹس کے ساتھ بھی ضرور شیئر کرنی ہے۔ تو یہ تھی اسیسمنٹ کلاس، میں نے آپ کو سمجھایا ہے، آپ نے اس کو اچھے سے دیکھ لینا ہے۔ اس طرح سے اگر آپ کلاس لیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کو ایک تو بچے کے بارے میں آئیڈیا ہو جائے گا اور آپ اچھے سے بچے کے ساتھ نیکسٹ چل پائیں گے، اس کو پڑھا سکیں گے۔ یہ فرسٹ 15 منٹس میں آپ نے کور کرنا ہے، نیکسٹ کے 15 منٹس انشاءاللہ العزیز میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی۔ اب آپ نے یہ پریشان نہیں ہو جانا کہ بھئی 15 منٹس تو اتنی جلدی ہو جائیں گے، یہ تو اتنا کچھ ہے۔ جو ٹیچر ہے، جو گڈ ٹیچر ہوتا ہے، اس کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس کا جو اسٹوڈنٹ ہے اور کہاں پر اس کی زیادہ گرپ ہے۔ تو آپ نے جہاں پر دیکھنا ہے کہ یہ تختی اس کو زیادہ فلوئنٹ آ رہی ہے تو آپ نے نیکسٹ تختی پر آ جانا ہے۔ 15 منٹس کو آپ اس طرح سے بھی ڈیوائیڈ کر سکتے ہیں کہ 5 منٹس فور قاعدہ، 5 منٹس فور کلمہ اینڈ 5 منٹس فور صلاح اینڈ دعاز۔ ہوپ فل آپ کو یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، آپ کے لیے یہ بہت زیادہ ہیلپ فل رہے گی۔ آپ نے مجھے دعاؤں میں ضرور یاد کرنا ہے، اور ایک چھوٹا سا آپ نے میرا کام کرنا ہے کہ آپ نے میری ویڈیوز کو آگے سے شیئر کر دینا ہے، لائک کر دینا ہے اور کمنٹ بھی ضرور کر دیجئے گا۔ اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ہمیں اچھا لگتا ہے کہ اگر ہم محنت کر رہے ہیں تو چلیں اس کا پھل بھی مل رہا ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ کو نیکسٹ کلاس میں آپ کو مزید 15 منٹس کس طرح سے کور اپ کرنے ہیں، ڈیمو کس طرح سے دینا ہے وہ بتاؤں گی۔ تب تک کے لیے اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔